और मैं दौलत पाने के, अमीर होने के, रिस्क में बरकत के, टैब से दौलत हासिल करने के चंद बड़े ताकतवर और अजीब अमाल भी बताऊंगा। अजीब इसलिए कहा जाता है कि बाज अमाल आपको बताऊंगा जिनको देखने से गैप से रिस्क मिलना शुरू हो जाता है। मुतामलियात हैं, इंशाल्लाह आपको फायदा मिलेगा। जितने भी अमलियात बताए जाएंगे नेक नियति से दिए जा रहे हैं। इनको अगर इंसान यकीन कामिल अल्लाह की ज़ात पे रख के करता है तो उसे अपना मकसद ज़रूर मिलता है। देखें, बाद लोगों को वजीफ़ा पढ़ने में और बाज़ को नकूश नकल करने में बड़ा मसला होता है। अगर ऐसे अमाल बता दिए जाएं कि जिनमें सिर्फ देख के काम बन जाए तो उससे आसान अमल नहीं हो सकता। अगर कोई वो भी नहीं कर सकता तो फिर वो कुछ भी नहीं कर सकता। हमारे दूसरे चैनल वजीफ़ा को के अलावा जो है मुस्लिम वजीफ़ा या कुरैशी साहब पे भी सुनने वाले अमाल भी दिए गए हैं। सिर्फ सुन लें तो मकसद पूरा हो जाता है। बाकी इस चैनल को इजाज़त के लिए अमलियात की सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। पहला जो नक्श दिया जा रहा है, इस नक्श के तुफैल अल्लाह ताला से दुआ मांगे, अजीब बात देखेगा और दोनों में दिनों में मादरत है इसका रिस्क खुल जाएगा। इसको सिर्फ देख लेना होता है। देख के अल्लाह से इल्तिजा की जाती है कि या अल्लाह पाक मेरे रिस्क में इजाफा कर दे, या अल्लाह पाक मुझे गैब से रिस्क अता कर दे, या अल्लाह पाक ऐसे असबाब पैदा हो जाएं कि मेरे रिस्क में बरकत पैदा हो, कभी भी तंग दस्ती ना आए। तो अल्लाह के फजल से कभी तंग दस्ती नहीं आएगी, रिस्क में बरकत पैदा होगी। जितना पैसा खर्च करेंगे उससे कई गुना ज्यादा आपको मिलता जाएगा। इसको स्क्रीनशॉट लेके भी आप रख सकते हैं। दोनों सूरतों में किया जा सकता है। नकल करना चाहे नकल भी कर सकते हैं, बड़ा खास अमल है। करेंगे इंशाल्लाह आपको आपका मकसद जरूर मिलेगा। नक्श फराखी रिज़्क यानी लिस्ट दौलत में इजाफे के लिए फराखी रिज़्क के वास्ते इस आयत शरीफा के नक्श की कैफियत ये है कि सफ़ेद कागज में लिख कर मीठे अनार की लकड़ी में लटका दिया जाए और हर नमाज से पीछे 950 मरतबा पूरी बिस्मिल्लाह 30 पर पढ़ी जाए। यानी 950 टाइम्स आपने बिस्मिल्लाह पढ़नी है। इसके बाद यानी नमाज के किसी भी नमाज पढ़े उसके बाद इसके पढ़ते वक़्त लुबान की बुनी दे यहाँ तक कि खातिम यानी नच को हरकत हो और वो बहुत जोर से दौड़ा करे। इस वक़्त तुझे मालूम हो जाएगा कि अल्वास तेरे पास हाजिर हो गई हैं और फरमा बरदार हुई। इनको हुक्म दे, जो चाहे फिर उनको उनके हाल पर छोड़ दे। और फिर इस कागज को लेकर जिसमें नक्श है और उसको उठाकर जिससे रिस्क का मतलब हो, जिसके पास जाए बेइज़्न अल्लाह ताला जो कुछ तो इरादा करेगा वो पूरा होगा, मगर इखलास और हिम्मत और कसरत इबादत शर्त है। ये बड़ा खास अमल है। आपको सब कुछ अपनी आंखों से नजर आना शुरू हो जाता है। जैसे तावीज़ हरकत करता है समझीन और वाक़ में रूहें जो है वो हाजिर हो चुकी है, वो आपकी मददगार होंगी। जब तालब में अहलियत होगी, इसके असबाब मौजूद और आसान होंगे और इसकी हाजतें पूरी होंगी, मुश्किल ना होगी। ये नक्शा मुबारक है जी। जो इससे कबल नक्शा मुबारक दिखाया गया है वो भी आपको इसी तरह का नजर आ रहा होगा। ये भी उसी तरह का है। इसमें अमल में कुछ जो तरीकाकार है वो मुख्तलिफ हो गया है। तो ये बड़ा ताकतवर अमल होता है। ये नक्श बड़ा ताकतवर है। रिस्क को गैब से दौलत को हासिल करने के लिए, पाने के लिए तरीका जब बदल जाता है तो इसकी तासीर भी बदल जाती है। इस चीज़ को मद्देनजर रखना है। इस अमल को एक ही, इस नफ्स को एक समझा जा सकता है लेकिन अमल एक नहीं है। हर एक का तरीकाकार मुख्तलिफ है। हर एक अपने अंदर अलग तासीर रखता है। अगर एक अमल से पायदार नहीं होता तो दूसरा अमल ज़रूर करके आपने देखना है। गैब से रिस्क हासिल करने का अमल बता रहा हूँ। जो शख्स हर रात को सोते वक्त चार रखते हैं पढ़े, पहली रकत में बाद अलहम्द कुल हुवल्लाह 10 बार, दूसरी रकत में अलहम्द के बाद सूरह इखलास 20 बार, तीसरी रकत में अलहम्द के बाद सूरह इखलास 30 बार, चौथी रकत में अलहम्द के बाद सूरह इखलास 40 बार। इन चारों रकतों में 100 दफा हुई। फिर फरावत के बाद अस्तगफार 100 बार और दुरूद शरीफ 1000 दफा और हस्बन अल्लाह व निअमल वकील 1000 दफा पढ़े। इस तरह ये अमल 14 रोज करे और एक थैली सफेद रुई की यानी सफेद कपड़े की तैयार करके
اس کے اندر تیسرے نقش کو لکھے جو آگے دیا جا رہا ہے اور مسلح کے نیچے رکھے یعنی جائے نماز کے مدت پوری ہونے پر اپنا روزینہ تعلیمیں پائے گا جو رقوم کی شکل میں بھی ہو سکتا ہے اور کسی دھات یعنی سونا چاندی کی صورت میں بھی، یعنی روزانہ آپ کو دولت ملے گی، سونے کی صورت میں بھی ہو سکتی ہے، پیسوں کی صورت میں بھی ہو سکتی ہے، اللہ کی طرف سے آپ پائے گا روزینہ یعنی روزانہ پیسے مقرر کر دیے جائیں گے۔ آدھا تعلیم میں رکھے اور آدھا نکال کر خرچ کرے مگر شمار نہ کرے یعنی گنے نہ جائے، آدھے بیچ میں رہنے دے اندازے سے اور اندازے سے آدھے نکال دیا کرے، خرچ اتنا جائز کاموں پہ نہ کیا جائے، حرام کاری پہ نہ کیا جائے، نشہ، جوا یا پھر کوئی ایسا کام جو غیر شرعی اس پہ نہ کیے جائے، غریبوں پہ، اپنے آپ پہ، اپنے بچوں پہ، بیوی پہ، اپنے اہل و عیال پہ کر سکتے ہیں۔ ہاں ایک بات کا خیال رکھے، جتنا خرچ کرے اس میں اللہ کی راہ میں کم از کم 1/4 ضرور خرچ ہو۔ تو میں نے آپ پہلے عرض کر دیا ہے، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے اضافہ ہوگا دولت میں انشاءاللہ۔ یہ نقش مبارک آپ کو نظر آنا شروع ہو گیا ہوگا جس کا ذکر کیا گیا۔ اس دولت پانے اور رزق میں برکت کے عمل کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا، آپ کا کوئی مسئلہ ہو ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں۔ اگر بھی خاص مسئلہ ہے، صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دینے کی کوشش کرتے ہیں، اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کی جاتی ہے۔ بعض لوگ جو ہے وہ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں، اس لیے ویڈیو کے درمیان میں یہ ہر بار آپ کو بتا دیا جاتا ہے کہ وقت ملتا ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے سب کو جواب دیا جائے۔ یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ ہمارا جہاں چینل سبسکرائب کرتے ہیں وہاں کمنٹس میں اپنا نام ضرور دعا کے لیے چھوڑ دیا کر، اس میں آپ کو ہی فائدہ ہے۔ پہلے بھی آپ دیکھیں گے لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے۔ یا اللہ پاک کن لوگوں نے بھی دعا کے لیے نام چھوڑے ہیں سب کی نیک خواہشات پوری کر دے، سب کی پریشانیاں دور کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، اسی طرح دوسرے بھی آپ کے لیے کریں گے، کیونکہ ہم نے سب کو کہا ہوتا ہے ایک دوسرے کے لیے دعا کریں، اس طرح ایک لڑی بن جاتی ہے، ایک سلسلہ بن جاتا ہے جس کے ذریعے لوگوں کے بغیر عملیات کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ تو ہماری کوشش ہوتی ہے آپ کے مسائل کسی نہ کسی طرح حل ہو، آپ کو فائدہ ملے۔ بعض لوگ روزانہ بھی کمنٹس میں صرف نام چھوڑنے کے لیے آتے ہیں، تو ہمیں پتہ لوگوں کو فائدہ ملتا ہے، زندگی میں سکون آتا ہے، اور ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں آپ کا نام شامل کر لیا جاتا ہے۔ اور جو شخص اس آئے شریفہ کا نقش مشک گلاب کے پانی اور دن سے لکھے وہ اپنے گلے میں لٹکائے تو اس کا رزق بے پناہ فراہ ہو جائے گا۔ دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ اس کو دیکھے، اس سے محبت کرے، یعنی جو اس انسان کو دیکھے گا جس کے پاس یہ نقش ہوگا اس کو آپ سے محبت ہو جائے گی۔ تیسرا فائدہ یہ کہ اس کے رزق میں کبھی نقصان نہ ہوگا، یعنی آفت نہ دہانی سے اس کا مال ضائع نہ ہوگا۔ یہ نقش مبارک ہے، خاص ہے کہ انشاءاللہ آپ کریں گے 100% فائدہ ملے گا۔ باقی آج کے عمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک خواہشات پوری کر دے۔